अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। अनाड़ी का डैश का सत्यानाश। आपको मैं एक अखबार की ख़बर अभी सुनाता हूँ, आपको याद आ जाएगा। सुल्तान राही से जो है पजारो छीन ली गई और रीमा को यरगमाल बनाकर जो है ना इसका मुजरा करवाया गया। ये ख़बर जो थी ना जंग अखबार के अंदर, मशरिक अखबार के अंदर, नवाए वक्त के अंदर जो है ना इसको फ्रंट के ऊपर इस ख़बर को जो है जगह मिली थी। इतनी बड़ी ये ख़बर थी। अब ये कैसे ख़बर आई, इसके पीछे एक बैकग्राउंड था। कुछ अफराद पकड़े जाते हैं, नौजवान लड़के, उनमें एक हीरा नामी लड़का है, खादम हुसैन शुमाली लाहौर के नाम से लड़का है, अलमारूफ उसका नाम शुमाली लाहौर है। खादम हुसैन उसका असल नाम था, काला भी उसको कहते थे। वो भी इस मुकदमे में जो है बाद में नामजद हुआ। अदालत खान और दिलावर खान दो भाई थे आज़ाद कश्मीर के, अभी भी यकीनन होंगे। उनके ऊपर भी FIR जो है बाद में ये नामालूम FIR थी। जो जब ये गिरफ़्तार हो जाते हैं और एंटी डकैती स्टाफ के खिलाफ गुजर सिंह में इनकी तफ्तीश होती है तो ये मुलजमान जो इंकशाफ करते हैं, और गाड़ी जब सुल्तान राही साहब के जो लेजेंड थे पाकिस्तान के, वो बरामदगी के वक्त जो इन्होंने स्टेटमेंट पुलिस को दी है ना, वो स्टेटमेंट ये थी कि जी हमने सुल्तान राही साहब से हमने पजारो छीनी और हमने जो डकैती के पैसे थे वांसा वाला बाज़ार के नाम से इस डकैती को जो है ना बड़ा अखबारात ने उन दिनों उछाला था। और आप लोगों को याद आ जाएगा जिसमें दो सुनियारे जो थे ना, इनको स्कूटर पे जाते हुए इनके पास कोई 2-2.5 करोड़ रुपया था। वो हीरा इनके पास काम करता था, जो कि पोला जिन एक लड़का, उसका अलमारूफ इसी नाम से था, जेल के अंदर उसका यही नाम मैंने सुना, मुझे उसके असल नाम का नहीं पता। वो उसका बड़ा भाई था हीरे का। हीरा जो था उन सुनियारों के पास काम करता था, वहाँ से उससे इन्फॉर्मेशन मिलती है, ये अपने भाई को कहता है। और ये जो अदालत खान और दिलावर खान है ना, जब ये गिरफ़्तार होते हैं ना तो इनका जब रिकॉर्ड के लिए इनके मुतलका थाने आज़ाद कश्मीर रब्ता किया जाता है तो नाजरीन इन दोनों भाइयों के ऊपर या गालिबन अदालत खान के ऊपर जो है ना तो 33 से ज़्यादा मर्डर की FIR निकलती हैं। अब आप देखें कितने बड़े जो क्रिमिनल्स हैं, वो पोला जिन, अब वो किस तरह का कितना को अक्लमंद डकैत होगा। मैंने जो आपको कहा है कि अनाड़ी का डैश का सत्यानाश। आपने मेरे इस पैराग्राफ पे रहना है और मैं प्रोग्राम इसी पे फोकस कर रहा हूँ। इन्होंने वारदात कर ली, वारदात वो 2.25 करोड़ की या पता नहीं कितने करोड़ की वो वारदात है, इतने फिगर तो मुझे याद नहीं। नाज़रीन ये पुलिस को जब पैसे रिकवर होते हैं, गाड़ी वगैरह रिकवर हो जाती है, अखबारात में हाईलाइट केस हो जाता है, ये लोग जेल आ जाते हैं। अब जब जेल आते हैं तो वहाँ पर इन लोगों का ज़ाहिर है वहाँ पे हकीकत भी सामने आ जाती है। बंदा कहीं ना कहीं किसी ना किसी ताल्लुक़ वाले के आगे असल बात बता देता है, तो वो इनसे मुख्तलिफ जो है इनके बयानात सब के आपस में मिलते ही नहीं थे। ये वारदात कुछ इस तरह से होती है कि ये हीरा मुखबरी करता है कि ये फ़लाँ टाइम पे ये पैसे लेकर जो है ना बैंक वगैरह जमा करवाने के लिए जाएंगे, तो अगर रास्ते में घात लगा लिया जाए ना तो ये पैसे हम छीन सकते हैं। पोला जिन अपने साथ इनको अदालत खान, दिलावर खान और खादम हुसैन काले को लेता है और ले जाकर ये वांसा वाले बाज़ार में पैसे छीनते हैं और दौरान मज़म्मत जो है ना 2 अफराद कत्ल हो जाते हैं और एक बंदा ज़ख्मी हो जाता है। अब आप ये देखें कि ये ब्लाइंड मर्डर पुलिस कौन सी थी, मक्खन खान, लाला रोशन, चौधरी रशीद, ये चौधरी, ये जितने भी पुलिस वाले थे ना, ये ज़्यादातर इनमें चौधरी इनके साथ लगता था, क्योंकि ये 14 थानों में इन्होंने अपनी जारादारी कायम की थी। और इनके इंचार्ज कौन थे, वो ही गुल असगर, जिनके प्रोग्राम्स में आपको बताता हूँ, जिनका मैं कभी शाहिद हूँ कि ये पुलिस अफसर कितने बाइख्तियार थे। ये चीज़ आप समझा करें। हर नाज़रीन वो जो है सारा ये मामला क्लियर हो जाता है, रिकवरी हो जाती हैं। पकड़े जाने की ये जो है ना वजह क्या होती है, जेल में आते हैं, बात खुलती है, पता लगता है कि पोला जिन जो था ना इसके हिस्से जो है वो 40-45 लाख रुपए आ जाता है। ये बंदा बसंत पे जो है ना वहाँ पर जो कुवारे नोट थे ना, जिनके नंबर भी गालिबन जो है वो उन्होंने स्टेट बैंक ने निकाल लिए थे, वो क्या सीन था, वो बड़े डिटेल वो जो है उसमें केस के अंदर जो पुलिस वालों ने नई से नई जो है इसके अंदर पेशरफ्त आती थी डेली अखबारात में। मैं वो चीज़ें भी आपसे डिस्कस करता हूँ। आप अंदाज़ा लगाएं कि ये बंदा जब पतंग काटता है ना तो जहाँ पर इसकी रिहाइश है उस इलाके के अंदर ये 100 की जो कॉपी हैं या 500 की कॉपी हैं हवा में फेंकता है। सारे मोहल्लेदार देखते हैं कि ये एक आम सा, बल्कि बड़े मसवक्त जो है तबके से, बड़े गरीब घराने से ताल्लुक़ रखने वाला बंदा इतनी कॉपी इसके पास आई कहाँ से। तो 2-4 दिन पहले ये वारदात हुई थी, पुलिस हरकत में थी, इन्फॉर्मेशन जो थी पुलिस वालों की, इन पुलिस अफसरों की जिनकी मैं बात सुना रहा हूँ, बहुत ज़्यादा तेज़ थी। हर इलाके के अंदर इनके अपने जो है ना मुदब्बर बंदर इन्होंने बिठाए हुए थे। तो ये पता लगता है कि पोला जिन जो इस तरह कर रहा है, इसको अरेस्ट किया जाता है और वहाँ से इसका भाई और बाद में ये सारे मुलजमान जो 3-4 आपको मैंने बताए हैं। अब नाज़रीन इस केस में जो है खादम हुसैन काले को सज़ाए मौत हो जाती है। ये इसके साथ मैं जेल के अंदर भी रहा हूँ, बड़ा नडर, बड़ा अच्छा और बड़ा मिलनसार और दोस्तों का दोस्त है, बड़ा शफीक लड़का है, बड़ा प्यारा भाई है वो। अब आप लोग कहते हैं कि भाई क्या देता है, भाई जिनके साथ ताल्लुक़ है उनको क्या दुश्मन कहना शुरू कर दूँ।
عدالت خان کے ساتھ بھی میرا تعلق تھا, وہ بھی جیل کے اندر کیمپ کے اندر ان کی پوری اجارہ داری تھی. نوازہ سیکھ اور اس کے علاوہ وہ جو خانزادہ مشتاق جو بلیک ایگل کے جینمن فاؤنڈر تھے جنہوں نے بنیاد رکھی تھی, یہ بھی جب جیل کے اندر آئیں عدالت خان اور دلاور خان کے پاس گئے ہیں. یہ جیل کے اندر ان کا گینگ تھا, حافظ نور اور اس کے علاوہ اصغر بوگی جو نارنگ منڈی کے ہیں, اس کے علاوہ جانا پلوان سلیم پوریا, وہ گلو جاتری کے یہاں والا, یہ محمد علی گروپ کے جو فضل علی جو ان کی سخانہ باجوہ میں جن لوگوں کی دشمنی تھی, امتیاز باجوہ, افضال باجوہ, الطاف باجوہ اور ان کے ایک کزن تھے نبی احمد, یہ سارے افراد جو ہے نا تاریخ پہ آتے ہوئے قتل ہو گئے. یہ سب لوگ اس کے عدالت خان کے تعلق والے تھے, اور یہ لوگ ہمیں بتاتے تھے کہ اس بندے نے جو ہے نا اس کے اوپر غالباً کافی زیادہ جو ہے ایف آئی آر ہے 302 کی, اور اس میں کوئی اجرتی قتل تو غالباً نہیں تھے, لیکن یہ تھے کہ یہ اس بندے نے دشمنی لوگوں کی جو ہے نا, لوگ یہی بتاتے ہیں کہ جا کے انہوں نے اس کو استعمال کیا ہے. اور اس بندے کے اوپر جو ہے نا نامزد ایف آئی آر ہے. آزاد کشمیر کا یہ رہائشی تھا, یہ ان کی ضمانتیں ہوئی بعد میں کافی دیر کے بعد. خادم سے انکالا سزائے موت ہو گیا تھا. پولا جن اس کو 25 سال سزا ہو گئی تھی, اس کا بھائی ہیرا جو تھا 10 سال سزا تھا, یہ بھی میرے ساتھ رہا ہوا. پولا جن یہ میں نے آپ کو 1-2 پروگرام سے بتایا کہ جب مجھے مار پڑ رہی تھی, پولا جن سوراخ میں سے دیکھ رہا, جب اسے دیکھ لیا نا کہ ٹھیک ہو گیا ہے تو پھر اسے جا کے اندر بتایا تھا, ورنہ یہ مجھے چیک کر رہا تھا کہ یہ جہاں پہ سلپ ہوگا لوگوں کو بتاؤں گا بڑا چودھری بنا دی, اس کی فلم چل گئی ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے پروگرام کے سٹارٹ میں آپ کو یہ کہا ہے, اناڑی کا ڈیش کا ستیہ ناش. اب آپ دیکھیں نا ہر کام جو ہے نا ہر بندہ نہیں کر سکتا, اور ڈکیتی تو میری بات میں سب بچوں کو نوجوانوں کو یہی سمجھاتا ہوں, ڈکیتی کا جرم جو ہے نا یہ جس وقت بھی پکڑا گیا یہ ہرا ہے, یہ ایسا جرم ہے. کچھ جرم ایسے ہوتے ہیں کہ جو آپ چھوڑ دیں نا تو آپ کے اوپر جو ہے نا پولیس کی توجہ بھی ہٹ جاتی ہے, لیکن ڈکیتی کی ایف آئی آر تو درج ہوئی ہوتی ہے نا, اور 100 سال بعد بھی اگر یہ پکڑی جائے گی نا تو اسی دن سمجھ لیں یہ ڈکیتی یا 392 کی ایف آئی آر درج ہوئی ہے. خادم حسین جو کالا ہے وہ بعد میں رہا ہو گیا. کیس جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے میرا غالباً بری کر دیا تھا, اور اس میں خادم حسین کالا بھی رہا ہو گیا. خادم حسین کالا جو ہے اس کا بڑا اثر و رسوخ تھا جیل کے اندر. وہ جج گجر, منی گجر, اس کا سکندر نیازی سیروں والا, وہاں پہ یہ جو پی ایس ایف کے حیدر بھائی تھے وہ بھی تھے, اور اس کے علاوہ قادر سلطان ٹونی اندر تھا, کھاری بلوچ اندر تھے. یہ سب سزائے موت کے ملزمان تھے نا, اور ان سب کے ساتھ میرا تعلق تھا. اور جس وقت یہ طاہر پرنس اریسٹ ہوتے ہیں تو ان کو لنڈن سے لے کر جب انہوں نے کوٹ لاکپا جیل بھیجا ہے نا تو وہ ڈائریکٹ ایئرپورٹ سے ان کو جیل بھیج دیا گیا, کیونکہ اس کیس کی انویسٹیگیشن 8 سال پرانا کیس تھا یہ, تو پولیس نے ان کو ڈائریکٹ لینے سے انکار کر دیا تھا. تو وہ ان کو ایئرپورٹ سے جو ہے ڈائریکٹ کوٹ لاکپا, تو وہ بھی خادم حسین کالے کے ساتھ رہے ہوئے ہیں. خادم حسین کالے کا بلال چند کے ساتھ, ملک مراتب کے ساتھ, ندیم خان کٹو کے ساتھ, اور پپو جو لبا جو بیڈر روڈ والے تھے ان کے ساتھ, اور ایون کہ آپ اندازہ لگا لیں جیدہ ڈوگر اور جتنے بھی لوگ سزائے موت کے اندر رہے ہوئے ہیں. خادم حسین کالا چونکہ 9 سال وہاں پہ رہا ہے, اس کا ان تمام افراد کے ساتھ بھائیوں جیسا تعلق تھا. جیل کے جو ہے نا تعلقات یہ بڑے محفوظ, بڑے, کیونکہ لوگ مصیبت میں ہوتے ہیں. لوگوں نے ایک فکرہ بنایا ہوا ہے کہ جیل کی یاری ڈیش پہ ماری, لیکن یہ حقیقت نہیں ہے. حقیقت یہ ہے کہ جیل کی یاری سب سے پیاری ہوتی ہے. میرے کئی ایسے دوست ہیں جن کے ساتھ میرا جو رابطہ تو وہ جیل کے اندر ہوا ہے, لیکن میں نے زندگی کے اندر ان سے بہت زیادہ مثبت جو ہے نا میں نے مشورے لیے ہیں. انہوں نے میری بڑی جگہ پہ رہنمائی کی ہے, اور آج بھی وہ میرے دوست نہیں, بھائیوں کی طرح ہیں. جس طرح عالمگیر دیکھ لیں, چودھری علاء الدین اللاوا پہلوان دیکھ لیں, عمران قریشی بھائی دیکھ لیں آپ, اس طرح کے سینکڑوں دوست ہیں جن کو میں جیل سے کما کر لے کر آیا ہوں. باہر شاید ان کے ساتھ میرا کوئی اتنا تعلق نہیں تھا. لاوا بھائی جو ہے میرے بڑے بھائیوں کی طرح ہیں, یہ ساری دنیا کو پتہ ہے, منا قریشی بڑے بھائیوں کی طرح ہیں. تو میں یہ سب افراد جو ہیں ان کو میں جیلوں کے اندر ہی ملا ہوں. میری بے شک محلے داری تھی یا جو بھی تھا, بیٹھن اٹھن یا تعلق یا جو ٹاکنگ ہوتی ہے یا جو آپس میں ہم گفتگو کرتے ہیں جس سے پتہ لگتا ہے کہ یہ بندہ دل سے بول رہا ہے یا یہ بندہ دماغ سے بول رہا ہے, تو یہ ساری چیزیں اس طرح میں نے جیلوں سے یہ لی ہیں. اور میں اس کیس کی جو میں نے بات آپ کو کیوں سنائی ہے, اس لیے سنائی ہے کہ میرے نوجوانوں کبھی زندگی کے اندر کسی کے کہنے کے اوپر بھی ڈکیتی نہ کرنا. میں نے 30 سال بعد ڈکیتوں کو پکڑے ہوئے دیکھا ہے, اور جب وہ پکڑے جاتے ہیں نا تو 30 سال کی جو بڑی واردات ہوتی ہے ان کے اوپر فٹ کر دی جاتی ہے. میرا پروگرام دیکھ کے اگر آپ کو پسند آئے یا آپ کسی بھی قسم کی میری اصلاح کرنے کے لیے کوئی بھی بات کرنی چاہیں, میں ہمیشہ کی طرح کمنٹ باکس میں اگر آپ کو رپلائی کرنے کی بھرپور کوشش کروں گا. اپنا خیال رکھیے گا جی. پاکستان زندہ باد.